बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पंजाब असम्बली की तहलील का जब से फैसला हुआ है उस वक्त से हालात कंट्रोल में नहीं आ रहे। यहाँ पर एक तबका समझता है कि इमरान खान की फतह हो चुकी है, जबकि दूसरा तबका बिल्कुल दीवार से लग चुका है उस फतह के नतीजे में। मुआशी हालात क्या हैं और उसका आने वाले दिनों में इम्पैक्ट नून लीग के ऊपर क्या पड़ेगा, नवाज शरीफ वहाँ लंदन के अंदर बैठकर कितने परेशान हैं और राना सनाउल्लाह साहब की खिंचाई किस बात पर हो रही है, ये तमाम बातें आज वीलॉग के अंदर आपके साथ करने लगा हूं। सबसे पहले तो ये कहा जा रहा है जो नून लीग के मुखालिफ लोग हैं और पीटीआई के हामी एंकर्स हैं, पर्टिकुलरली वो सहाफी जो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, वो मुसलसल कह रहे हैं कि कप्तान जीत गया, कप्तान ने मैदान मार लिया। कप्तान वाहिद है जिसने कहा था कि वो कौमी असम्बली में नहीं जाएगा और वो नहीं गया, अपनी बात पर खड़ा रहा। उसने कहा था कि वो इस हुकूमत को टफ टाइम देगा और फिर वो सड़कों पर रहते हुए उसने टफ टाइम दिया। कप्तान ने कहा था कि परवेज इलाही उसका साथ देगा और परवेज इलाही ने उसका साथ दिया। फिर परवेज इलाही को अपनी पंजाब की हुकूमत दी कप्तान ने, और फिर यह भी कहा गया कि कप्तान ने अनाउंस किया था कि वो पंजाब असम्बली और केपीके असम्बली को डिसॉल्व कर देगा, और फिर कप्तान अपने फैसले के ऊपर खड़ा रहा और फिर परवेज इलाही से वो फैसला भी करवा लिया और डिसॉल्व कर दी गई। ये तमाम पॉजिटिव चीजें जो है वो कलेक्ट की जा रही हैं टुवर्ड्स इमरान खान कि जी इमरान खान तो मर्द आहन है, मर्द मोमिन है और उसने जो कमिटमेंट दी थी उस कमिटमेंट के ऊपर वो खड़ा है। तो क्या इस सारी कमिटमेंट्स के अंदर ये इमरान खान साहब के मुतालिक एक पॉजिटिव इम्पैक्ट उनसे जो जुड़े सहाफ़ी हैं वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि नून लीग को दीवार से लगा दिया गया है और कप्तान ने ये दीवार से लगाया। ये सारा सिनेरियो सियासी मैदान के खिलाड़ी के तौर पर अगर देखा जाए तो इमरान खान गो के ये जितनी बातें मैंने की हैं या जितनी बातें उनके हामी एंकर्स कर रहे हैं, ये तमाम बातें दुरुस्त हैं कि खान ने जो कहा खान ने वो कर दिखाया, लेकिन इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी है और वो पाकिस्तान की इकोनॉमी के साथ जुड़ा हुआ है। आज जब पहला दिन था पाकिस्तान के अंदर, जब स्टॉक एक्सचेंज खुली और जब डॉलर और मार्केट रेट को कंपैरिजन करने का दिन था, मौशी एतबार से जांचने का दिन था, तो आज पता ये चला कि पाकिस्तान की इकोनॉमी पंजाब की पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की वजह से नीचे जाना शुरू हो चुकी है। इसके बावजूद कि यूएई और सऊदी अरब ने पाकिस्तान को एक इकोनॉमिक इंजेक्शन लगाने का वादा किया, वजीर आजम आज अभी यूएई से वापस आ रहे हैं ऐसे मौके के ऊपर भी कि यूएई की तरफ से डॉलर मिलेगा, मजीद 1 अरब डॉलर मिलेगा, सऊदी अरब की तरफ से मिलेगा। पाकिस्तान की इकोनॉमी और यहाँ के जो हालात हैं वो स्टेबिलिटी की तरफ नहीं गए और इसने पंजाब की हुकूमत की तहलील ने उसके अंदर एक नेगेटिव रोल प्ले किया। आज डॉलर भी ऊपर गया, आज एक बार फिर स्टॉक एक्सचेंज नीचे की तरफ गई और हालात थे कि लोगों के शेयर्स भी मुसलसल डाउन रहे और मुसलसल नीचे की तरफ जाना शुरू हो गए। इससे बाकायदा तौर पर जब मार्केट के अंदर ये बात मालूम की गई कि ऐसा क्यों हो रहा है, इसके बावजूद कि हमें डॉलर्स अब मिलेंगे, अब एलसी खुलेगी, हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि पंजाब एक बहुत बड़ा सूबा है, पूरा एक मुल्क बनता है पंजाब, 13 करोड़ की आबादी है और यहां पर अगर हुकूमत नहीं होगी, यहां पर अदम इस्तेहकाम होगा तो फिर यकीनन उसका इंपैक्ट पूरे पाकिस्तान के ऊपर आएगा। एक तो ये नुकता है। दूसरा नुकता, इस वक्त नून लीग भंवर में कैसे फंस चुकी है और ये पंजाब में जो इमरान खान ने फैसला किया है हुकूमत डिसॉल्व करने का, ये नून लीग के लिए कैसा है और ये कैसे उसको दीवार से लगा दिया गया है, इसकी रियलिस्टिक अप्रोच मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। एक तो पहली बात तो ये है कि नवाज शरीफ इस मामले में बहुत परेशान है। उन्होंने राना सनाउल्लाह को कॉल करके उनकी खिंचाई की है और उनसे कहा है कि ये क्या मामला हुआ है, हमें क्यों सुबकी का सामना करना पड़ा, जब आपने कहा कि उनके लोग खुद राब्ता कर रहे हैं तो फिर क्यों करके पंजाब में एतमाद का वोट उन्होंने हासिल कर लिया। एक बात। दूसरी बात यह है कि कैसे ये हुकूमत जो है वो चली गई और आपने इसको मैनेज क्यों नहीं किया, ये आपकी नाकामी तस्वर की जा रही है और फिर अच्छी खासी उनकी खिंचाई की गई और उनको कहा गया कि आपने ये अच्छा कार्ड नहीं प्ले किया। अब आ जाए यहां पर कि हालात जो है वो इनको सूट क्यों नहीं करते कि पंजाब में इंतखाबात हों, इमरान खान को सूट क्यों करते हैं और नवाज शरीफ उस परेशानी में क्या करने जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने आज जरदारी साहब को भी कॉल की और मौलाना फजलुर रहमान को भी कॉल की और अपना एक पार्टी का तंजीमी इजलास भी बुलाया और दोनों ने ये उस इजलास के अंदर ये बात तय की गई कि क्या करना चाहिए, आइंदा का लाहे अमल क्या होना चाहिए। पार्टी की पूरी पार्टी ने एक ही राय दी और वो राय ये थी कि हमें इस वक्त आम इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए और जितना पॉलिटिकल डैमेज हमें पहुंच चुका है हम मजीद अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि आने वाले दिन और मुश्किल हैं
آنے والے دنوں کے اندر اور ڈیمیج پہنچے گا۔ اب جب اور ڈیمیج پہنچے گا کی بات ہوئی تو پھر پوچھا گیا کہ کیسے اور ڈیمیج پہنچے گا، تو پھر وہاں پر بتایا گیا کہ جی آئی ایم ایف آپ کے ساتھ 9th ریویو کرنے کے لیے جو شرائط رکھ رہا ہے وہ شرائط بہت خوفناک ہیں۔ پہلی شرط یہ رکھی جا رہی ہے کہ ڈالر کو فری مارکیٹ کرو، یعنی کہ ڈالر کا ریٹ مارکیٹ فورسز خود طے کریں، آپ اس کو آرٹیفیشلی مینج نہ کریں۔ پہلی شرط تو یہ آئی ایم ایف رکھ رہا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوگا کہ اس وقت ڈالر جو مارکیٹ کے اندر اوپن مارکیٹ میں مل رہا ہے وہ 260 کے اوپر ٹریڈ ہو رہا ہے، تو یہ ایک دم سے 227 سے اٹھے گا اور 260 کے اوپر چلا جائے گا۔ ایک تو پہلی شرط آئی ایم ایف کی جانب سے یہ ہے۔ دوسری آئی ایم ایف کی شرط یہ ہے کہ گیس کا جو سرکولر ڈیٹ ہے جو کہ 1500 ارب روپے ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کو فوری طور پر ختم کیا جائے۔ تیسری شرط آئی ایم ایف نے یہ رکھی ہے کہ گیس کی قیمتوں کو 75% تک انکریز دی جائے۔ چوتھی شرط آئی ایم ایف نے یہ رکھی ہے کہ بجلی کی قیمت کو بڑھایا جائے۔ فیول ایڈجسٹمنٹ مد کے اندر یہ بات طے کی جائے کہ آپ کے جتنے لائن لاسز ہیں وہ سارے کے سارے ایڈجسٹ ہو رہے ہیں۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ اور ان سب سے ہٹ کے بات ہے وہ یہ ہے کہ فوری طور پر پیٹرولیم لیوی 855 ارب روپے 30 جون تک جمع کر کے دی جائے۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو آئی ایم ایف آپ سے 9th ریویو کے لیے ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ اگر پاکستان آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاتا، پاکستان 9th ریویو کے اندر سکسیسفلی ان سے ڈیل نہیں کر پاتا، تو پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا خدا نخواستہ۔ اور اگر خدا نخواستہ پاکستان ڈیفالٹ کر گیا تو اس کا مزید نیگیٹو امپیکٹ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے لیے ہوگا۔ اور دوسری بات، اگر وہ یہ تمام کمٹمنٹس کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ جو کہہ رہے ہیں ہم ایگری کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اس کا امپیکٹ عام آدمی کے اوپر آئے گا۔ عام آدمی کی زندگی مزید مشکل ہوگی جب وہ بجلی کا بل نہیں ادا کر سکے گا، جب وہ پیٹرول مزید اس کی پہنچ سے باہر ہو جائے گا، جب گیس کا بل وہ نہیں ادا کر سکے گا، اس کے لیے مزید مشکلات بڑھ جائیں گی، آٹا وہ نہیں خرید سکے گا، اس کے لیے مزید مشکلات بڑھیں گی۔ تو پھر آپ سوچیں کہ جب ایک طرف پنجاب میں ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہوگا، اور صرف پنجاب اور کے پی کے اندر، تو پھر کیسے کر کے عوام اس بات کو برداشت کرے گی کہ سینٹر کے اندر کیے گئے فیصلے اور وہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے فیصلے ہوں، وہ یہاں پر جب پنجاب کے اندر اس کا امپیکٹ آئے گا تو وہ پھر امپیکٹ نیگیٹو آئے گا، اور پھر جب بیلٹ باکس کھلے گا تو یقیناً پھر کپتان کے لیے کہ حق میں لوگوں نے ووٹ ڈالے ہوں گے، نہ کہ پی ایم ایل این کے حق میں ووٹ ڈالے ہوں گے۔ اب پی ایم ایل این کیا کہتی ہے، ان کے لوگ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ 9th ریویو کو چھوڑیں، اگر عمران خان نے پاکستان کو ڈیفالٹ کے نہج پہ پہنچایا تھا اور ہم نے بچایا ہے، اور اس کا گند ہمارے گلے ڈل چکا ہے، تو پھر مزید گند اپنے گلے ڈالنے کی بجائے یہ نگران سیٹ اپ کے ساتھ آئی ایم ایف تو ڈیل کرتا نہیں ہے، تو لہذا پاکستان اس وقت جہاں کھڑا ہے اس سچویشن کے اوپر اس کو چھوڑ دیا جائے۔ ڈالر جو یو اے ای یا قطر یا جہاں سے بھی آنے ہیں وہ تھوڑے بہت آ جائیں، ڈیفالٹ کے خطرے سے ہم نکل جائیں، 3 ماہ کے بعد انتخابات ہو جائیں، ہم پبلک میں جا کر اپنی کہانی روداد رکھیں کہ ہم نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا لیا ہے، اور نواز شریف آ کر کمپین کو خود لیڈ کرے، تو پھر ہمیں وہ پولیٹیکل ڈیمیج نہیں پہنچے گا۔ پھر جو بھی حکومت آئے گی، نئی آنے والی حکومت، وہ نئے آنے والی حکومت پھر پبلک مینڈیٹ کی بنیاد کے اوپر جو مرضی فیصلے کرے، پھر وہ جانے اور پھر عوام جانے، اور پھر جو بھی فیصلے ہوں۔ ابھی پولیٹیکل ڈیمیج سے، مزید ڈیمیج سے بچنے کے لیے ہمیں فوری طور پر انتخابات کی طرف جانا چاہیے، لیکن زرداری اس بات سے اتفاق نہیں کرتے۔ زرداری یہ کہتے ہیں کہ آپ عدالت چلے جائیں اور ان کی پنجاب حکومت کی جو تحلیل ہے اس کو کسی طرح سے عدالت سے روک لیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ریکویسٹ کی گئی ہے کہ پی ڈی ایم کا اجلاس بلایا جائے اور فوری طور پر پی ایم ایل این کی اس درخواست کو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اپروو کروا کے اور پھر جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے، اور اگر جو بھی فیصلہ پھر ہو جاتا ہے اس فیصلے کے ذریعے سے پھر آگے بڑھا جائے۔ تو یہ ہے وہ تمام پکچر کہ اس وقت عمران خان ایکچول میں جو انہوں نے کمٹمنٹس اپنی ذات کے اعتبار سے اور پارٹی کے اعتبار سے کی تھی وہ انہوں نے ٹھیک کی تھی، ان کو اس کا پولیٹیکلی فائدہ ہوا، لیکن اس کا نقصان جو ہے وہ ظاہر ہے، اس کا نقصان کہیں نہ کہیں پاکستان کو تو ہو ہی رہا ہے، لیکن زیادہ نقصان اس کا ان کے اپنے مخالفین کو ہوا ہے، اور عمران خان اس میں فاتح کے کردار کے طور پر ابھر کر سامنے آئے ہیں۔ لیکن عمران خان کے اس فاتحانہ کردار کو اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج کا سامنا ہے وہ بہرحال وہی چیلنج ہے
जिस चैलेंज के अंदर उनको खुद को तोशा खाना के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन का सामना है। अब देखते हैं कि वो डिस्क्वालीफाई होते हैं या नहीं होते, लेकिन अभी तक की जितनी पिक्चर मैंने आपके सामने पेश की है, पंजाब में इंतखाबात में जाते हैं तो कप्तान के सामने यही नुक्ता था कि इनको टफ टाइम मिलेगा और मैं पंजाब में मेरी हुकूमत होगी और इनको डैमेज पहुंचेगा। अब देखते हैं इसमें फिर कौन क्या अपना रोल प्ले करता है, लेकिन अभी तक की सूरत हाल में इमरान खान जो हैं वो एक लीडिंग रोल जरूर प्ले कर रहे हैं और दीवार के साथ नून लीग लगी हुई है। लेकिन आम इंतखाबात फिर मैं कहूँगा कि उसका मिजाज मुख्तलिफ होता है, उसका कॉन्सेप्ट मुख्तलिफ है। देखते हैं कि वो किस तरह से ये लोग मैनेज करते हैं, लेकिन उसके अंदर बुनियादी शर्त रिलीफ खड़ा हुआ है। रिलीफ नहीं दिया तो नून लीग को नुकसान का सामना करना पड़ेगा। इजाजत दीजिए, आपको फर्दर चीज़ें जो हैं वो अपडेट करते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।